सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। इंशाअल्लाह फिर भी मौका बनया तो असीं हुजूर दे दीन में नहीं आना, लेकिन एक गल मेरी तुसीं याद रखनी, सुत्या सुत्या दीन नहीं आना। मेरी तकरीर सुनने तो बाद जाके तो ओ जी किंज मौलवियां लियाना है, और मौलवियां नूं की पता हुकूमत करन दा, तुसीं मौलवियां नूं आण दा दिओ। मैं तुहानूं सच्ची ये गल कर रहा, ऐ ते 50 किस्म दे तुहाडे कोल टैक्स लैंदे ना फैक्ट्रियां कोलों। इस्लाम में टैक्स नहीं लवेगा, सिर्फ कहेगा 2.5% ज़कात दो। हाँ, सिर्फ 2.5% इस्लाम लैके तुसीं वेखना तो सही, ज़कात लैण वाला कोई नहीं होना। तुसीं उशर लवेगा इस्लाम, सदके लवेगा, खैरात लवेगा, फितराने लवेगा। ऐ जी सेल टैक्स ते फलाने टैक्स कौम नूं तबाह करके रख देता। मौलवी 50 लाख एक दिन का खर्चा है वजीर आजम हाउस का, सदर हाउस का कितना होना है, ते जनाब वजीर आला हाउस का, गवर्नर हाउस का कितना होना है। इन्हां गुंडियां दे खर्चे एक दिन बंद कर दो, अद्धा कर्ज उस दिन लै जाएगा पाकिस्तान। मैं तो सच्ची गल, ये तो इस्लाम गाला मैनू कटदे, असल तो इस्लाम के खिलाफ बोलते हैं। भाई ये इस्लाम दी गल्लां करना। इकबाल कहता है जानता हूं मैं इबलीस की शूरा, मजलिस शूरा बुलाई इबलीस ने, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ट्रंप भी आया, मोदी भी आया, इसराइली भी आया, हाँ यमा वो जनाब दूसरा बरतानिया वाला भी आया, कनाडा वाला भी आया। तो कहने लगा जानता हूं मैं कि ये उम्मत हामिले कुरान है। इकबाल ने ना ये लख्या इबलीस का खिताब मजलिस शूरा, कहना जानता हूं मैं कि ये उम्मत हामिले कुरान है। ये राती तिलावत सुन के झूमन के सही, लेकिन सवेरे कहन के कुरान का निजाम किन जाना। कुरान की गल कदी नहीं कर, कहते एवं बोल खादिम लगा रहा कुरान कहता जानता हूं मैं कि उम्मत हामिले कुरान नहीं है, वही सरमायादारी बंदा है मोमिन कदी। 70 साल हो गए कुरान नाल मजाक करते हैं, 70 साल हो गए कुरान नाल मजाक करते हैं। ओ वजीर आला जरा उसने गल भी ना सुनी, हो ज़ैनब दे प्यो दी, ओदे स्पीकर अपने हाथ नाल बंद कीता है। ऐडा भी कोई होना बड़ा फिरौन कि मजलूमा ते मकतूला बच्ची ते मजलूम प्यो उन्होंने गल करने की भी इजाजत ना होवे। ते मैं जिस इस्लाम दी गल्लां करना ना, वो ते हजरत उमर नूं मिंबर उत्ते पुछ लेना, दसो जी ए कुर्ता कित्थों बनया। ये ते मतलब सहाबा ते पूरी उम्मत सहाबा दी करदे राह नूं नहीं पहुंच सकती। जदों हजरत उमर दी शाना जाए बंदे को पूछा जा सकता है कित्थों बनया जी कुर्ता, हजरत उमर ये ना फरमान नप लो, इन्हूं पता नहीं मैं उमर हाँ। एक मजलूमा बच्चे दी ते मकतूला बच्ची दे प्यो दी गल भी ना सुने, अपने हाथ नाल स्पीकर बंद कर देवे। जेड़ा ओदा नाल जेड़ा जालिम है ते तुहाडे मेरे नाल कितना जालिम होना होगा, तुहाडे बारे मेरे ओदे की नजरियात होने कि इस कौम नूं किस तरह बर्बाद करना। ते जिन्हां नूं नहीं ना समझ आंदी उन्हां नूं साडी गल नहीं, उन्हां नूं कुरान और हदीस भी नहीं समझ आंदा। हां उन्हां नूं मसला खत्म नबुवत भी नहीं समझ आया। हाँ जी, इस तो बाद भी जिस बंदे नूं नामूस रिसालत दा मसला समझ नहीं आया, ओ मौली खादिम दे घाटे लगदा मुड़ के कि जनाब नहीं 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 मौली खादिम डाडियां गल्लां करना। मैं आखा जलिया डाडी गल ये नहीं करदा, मैं ते ओही कुछ बयान करना जेड़ा कुरान ते हदीस विच मौजूद है। हाँ जी, तू बदल गया तो बेहतर के बदल गई शरीयत। इकबाल बोलिया, कहने लगा तू बदल गया तो बेहतर के बदल गई शरीयत के मुवाफिक तदरवा नहीं दीन शाहबाजी। इकबाल कहना है ते शाहबाजां दा दीन सी, तू बदलिया ना शरीयत भी बदल गया, ये शाहबाजां दा दीन बटेरियां दे मुवाफिक ते नहीं ना हो सकता। हाँ जी, हाँ जी, मैं जिस दीन दियां गल्लां करना हो ते हजरत उमर नूं नप लैंदा। हाँ, मैं जिस दीन दियां गल्लां करना हो ते हजरत उमर दे सामने माई गल करे ते हजरत उमर रो पैंदे। माई गल की थी, हजरत उमर मुल्क शाम तो वापस आ रहे, अब्दुल्ला बिन मसूद भी नाल ते मौला अली भी नाल। हजरत उमर फरमान लगे यार तुसी अलहदा हो जाओ, मैं अपनी रियाया दी खबर लवां उमर दे बारे इन्हां दा की ख्याल है। हजरत उमर चलदे चलदे एक माई बुढ़ी दे खैमे चले गए। माई उरी उत्थे बैठे, फरमाया माई, उन्होंने नहीं पता माई नूं यही उमर है। उन्हें कहा माई जानदी उमर किथे? उन्हें कहा सुनिया मुल्क शाम गया, इस तो ज्यादा मैनू जरूरत भी कोई नहीं उमर दे बारे कोई जानन दी। हजरत उमर चौंक के फरमाया माई खैर है उमर नाल इतनी नाराज है? नाराज नहीं होना, जदों दा हुक्मरान बनया मेरे खैमे खबर लैनी नहीं आया। हजरत उमर फरमान लगे माई तेनू पता नहीं इतनी वड्डी सल्तनत होती ते तेरे खैमे किवें उमर आ सकदा सी? ते माई ने क्या उमर नूं जाके पैगाम देवी उतनी सल्तनत रखे जिहदे खैमे जा सकदा, बाकी छड़ दिओ। ए माई ने हजरत उमर के सामने गल की ते पता है फिर हजरत उमर ये नहीं फरमाया भाई नप लो माई नूं, फरमाया वाह उमरा। आप उत्ते खड़े होके रोन लग पे ते फरमाया वाह उमरा, वाह उमरा। फरमाया वाह उमर, वाह उमर, ए माई तेरे नालों डाडी गल कर गई। ते माई दी गल सुन के जिन्हां दी निगाह नाल सूरज भी बेनूर होवे, इतना जलाल होवे,
جدا خط دریائے نیل سٹیا جائے تے وہ بھی چل پوے زمین تے ڈنڈا مارن تے زمین ہلتی بند ہو جاوے تے تیل رڑیا ہوئے تے لونڈی رو رہی ہوئے تے فرماؤ زمین تیل باہر کڈ اتنی شانہ دے مالک کون تے مائی گل کرے تے عمر رو پوے تو بھی خیمے والی مائی میں اس اسلام دیا گلاں کرنا اے اسلام تخت تے آئے گا تے غریباں دی گل ہوے بس میں کدی بھی نہیں کہا مولویاں نو لیاؤ پیراں نو لیاؤ فلانے نو لیاؤ میں کہندا محمد عربی دا دین لیاؤ بس وہ دین تخت تے لیاؤ ہاں بالکل اسی تسی جیڑی ڈیوٹی لائی میں مولوی خادم دی ڈی چوک کے جھاڑو دے تسی کہنا جھاڑو دے تے میں جھاڑو دے دوں اسانو کی کرنا ہے خدا نے وہ بندے اوتے آؤ حضور دا دین لے آؤ صدیق اکبر دنیا تو جان لگے تے دو چادر فرمایا نویاں لے لینا تے ایک چادر آپ دی بیماری دی حالت جو تے پئی سی ام المومنین حضرت عائشہ نے فرمایا دھو کے مینوں پوا دینا ام المومنین رو پئیاں انہاں کہ ابا جی اسی اتنے تے کمزور نہیں نا تانوں پورا کفن نہ دے سکیے فرمایا بیٹی نہیں جس مقام تے میں جا رہا ہوں تے کپڑے نہیں پوچھے جاندے کہ کیڑے پا کے تو آیا اتنی شانہ دے مالک ہوون اسلام مقروض ہوے قیامت تک صدیق اکبر دا حضور فرماندے میں سارے دے قرضے اتارے صدیق کا قرضہ نہیں اتاریا اتنی شانہ دے مالک ہون حضرت عمر کمن او دل نالی نیکی دے دے جدو تو مرتدین دے خلاف لشکر بھیجا تے منکرین ختم نبوت دے خلاف او نیکی دے دے یا غار والی نیکی دے دے عمر دیاں ساریاں نیکیاں لے لے اتنی شانہ دے مالک ہون تے دنیا تو جاندیاں کمن نہیں نہیں مینوں کپڑے اچھے نہیں چاہیے یہ تو قبر وچ پوچھا جائے گا صدیق دے مال کیڑے افضل الخلق بعد الرسول حضرت سیدنا صدیق اکبر تنخواہ لئیے پتہ ہے تانوں تنخواہ لے کے لیکن تنخواہ کتنی لئی جڑی عام ایک مزدور دی تنخواہ سی مدینہ منورہ چ انہاں دی گنڈا گردیاں ہی نہیں مکدیاں باہر جا کے 1-1 لاکھ ڈالر دی رات 1-1 کمرے گزار دین جس قوم دے تھار دے بچے بھوکے مار رہے ہون صدیق اکبر ایک دن اپنی بیوی نو کیا فرمایا آج میٹھے تے دل کردا انہاں کہا میٹھا کتوں لے آوی تنخواہ ہی نہیں اتنی لبدی میٹھا تو میں نہیں پکا سکتی کچھ عرصے بعد صدیق اکبر دے سامنے انہاں میٹھا رکھیا تے فرمایا آج یہ میٹھا کتوں آ گیا انہاں کہا جڑی تنخواہ لبدی نا تھوڑا تھوڑا میں بچاندی رہی صدیق اکبر میٹھا نہیں کھادا اٹھ کے چلے گئے بیت المال دے خزانچی کول فرمایا صدیق کی اتنی تنخواہ کم کر دو میں اس اسلام کو توجہ جی توجہ صحابہ دے ذائقے زبان دے نہیں سن تواڈے میرے کو 20 قسم دے کھانے کھائیے تا ذائقے بدلنے 20 قسم دے کپڑے پائیے تا ذائقے بدلنے صحابہ کو کوئی اے سمجھتے کوئی مخلوق ہی اور سی نا وہی جناب 6-7 فٹ دے صحابہ دے قد سن ہاں جی انہاں دے بھی بچے سن انہاں دی زباناں دے ذائقے بھی سن او حکمران بھی سن سلطنتاں بھی ہوئیاں قیصر و کسرا بھی فتح ہوئے تے 36 پیوند لگے ہوئے حضرت عمر بیت المقدس چلے گئے 36 پیوند لگے سن جدو مائی نال گل کر رہے سن اس ویلے خیمے میں 36 پیوند لگے ہوئے سن تے مائی جدو حضرت بعد وچ آئے نا عبداللہ بن مسعود تے حضرت علی انہاں کہا السلام علیکم یا امیر المومنین تے مائی چونکی مائی سر نو ہاتھ مارن لگ پئی میں عمر دے سامنے اتنی ڈاڈیاں گلاں کیتیاں پر میں مائی نہیں تیرا حق بندا سی تو عمر دے خلاف گل کر دی عمر آیا جی نہیں تیرے خیمے دھی بھی قتل ہو جائے زیادتی تو بعد قتل ہو جائے اس دے پیو دی گل سننا بھی روادار نہ ہون اے تسی چاہندے ہو اوہو نگی چادر تان کے سو گئے پاکستانی نگی چادر تان کے سو گئے مالک چور پچھان کے سو گئے لٹن والیاں رج کے لٹیا